अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूँ डॉक्टर वसीम अहमद ख़ान और आज आपको मैं बताऊँगा कि अगर किसी को खुदा ना खास्ता शहद की मक्खी काट ले या भेड़ या वैस्प काट ले तो उसका क्या फौरी तौर पे इलाज किया जा सकता है। आपने बहुत सारी बातें सुन रखी होंगी कि अगर शहद की मक्खी काट ले तो साबुन लगा दें, कोई कहता है टूथपेस्ट लगाएं, कोई कहता है ठंडा पानी लगाए, कोई कहता है लोहे को उसके ऊपर रगड़ना शुरू कर दे, कोई दम दरूद करते हैं। बहरहाल बहुत सारे लोगों के टोटके हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि साइंटिफिकली जो शहद की मक्खी या भेड़ का वैनम है उसकी क्या हकीकत है, उसकी क्या कंपोजिशन है और उसको हम किस तरह से उसका बड़ा इफ़ेक्टिव और मौसर इलाज कर सकते हैं। नाज़रीन, आप लोग जानते हैं कि कुदरत ने इस कायनात में हर चीज़ को जोड़ा जोड़ा पैदा किया है। आप देख लें कि नर के साथ मादा है, मुस्बत के साथ मनफी है, इलेक्ट्रॉन के साथ प्रोटॉन है, दिन के साथ रात है, जहर के साथ तरियाक भी है। यानी कि कोई भी बीमारी ऐसी नहीं जिसका उसके साथ इलाज ना अल्लाह ताला ने पैदा किया हो। तो हर जहर का तरियाक भी हमारे इर्द गिर्द ही मौजूद होता है। जो शहद की मक्खी है इसके अंदर जो वैनम है उसकी माहियत ऐसी होती है कि वो स्लाइटली एसिडिक होता है या तेज़ाबी खासियत का हामिल होता है। अगर साइंटिफिकली एक टर्म बोली जाती है कि पावर ऑफ हाइड्रोजन आयन या पीएच वैल्यू, तो पानी की पीएच है वो न्यूट्रल होती है 7 के ऊपर, और 7 से अगर हम नीचे की तरफ जाएं 6, 5, 4, 3, 2, 1, तो ये जैसे जैसे नीचे की तरफ जाते हैं तेज़ाब तेज़ होता चला जाता है, यानी तेज़ाबी खसूसियात है। और अगर हम 7 से ऊपर की तरफ मूव करें 8, 9, 10, तो ये अल्कली या असास की खासियत होती है, यानी कि 7 से ऊपर असास कहलाता है और 7 से नीचे तेज़ाब कहलाता है। और शहद की मक्खी का जो वैनम है उसकी खासियत है, उसकी पीएच जो है 4.5 से लेकर 5.5 की रेंज में होती है, यानी कि वो तेज़ाबी खासियत की होती है। तो एक मोटा सा प्रिंसिपल है, अगर एक तेज़ाब है उसके ऊपर उतना ही हम या उतनी ही इंटेंसिटी का असास डाल दें, या असास या अल्कली हो उसके ऊपर उतनी ही इंटेंसिटी की तेज़ाब डाल दें, तो वो दोनों चीज़ें न्यूट्रलाइज हो जाती हैं। ये तो मेरा ज़ाती मुशाहिदा है और मैंने तजर्बा भी किया है कि अगर शहद की मक्खी खुदा ना खास्ता किसी को काटती है तो चूँकि ये एक तेज़ाब है जो मक्खी हमारे जिस्म के अंदर इंजेक्ट करती है अपने डंक के ज़रिए से, तो हमें फ़ौरी तौर पे असास, ये हमारी रोज़मर्रा मुशाहिदे में बातें हैं कि जो मीठा सोडा या खारा सोडा या साबुन या इस तरह की चीज़ें हैं ये अल्कलाइन होती हैं, ये अल्कलीज होती हैं। आप अगर किसी जगह पे मिसाल के तौर पे यहाँ पे अगर शहद की मक्खी ने डसा है तो उसके ऊपर मीठा सोडा घर में मौजूद होता है, खाने वाला सोडा मौजूद होता है, वो चुटकी भर लेके उसको गीला करके उसके ऊपर ऐसे लगा देंगे तो विद इन सेकेंड्स ना सिर्फ दर्द ख़त्म हो जाएगी और जो है उसकी सोजन भी नहीं होगी। लेकिन शर्त ये है कि पहले अगर आप देखें कि मक्खी का डंक अगर मौजूद है तो उसको पहले रिमूव कर दें, क्योंकि उसके डंक के साथ छोटी सी पाउच होती है, थैली सी होती है, अगरचे बड़ी माइक्रो लेवल में वो इंजेक्ट किया जाता है, लेकिन उसके पाउच के अंदर वो थैली के अंदर जहर मौजूद रहता है। वो जब तक डंक नहीं निकलेगा वो जहर उसमें जाता रहता है। जब तक आप उसको जहर उसकी थैली को या डंक को बाहर नहीं निकालेंगे तो वो उसका फ़ायदा नहीं होगा। इसी तरह अगर खुदा ना खास्ता किसी को भेड़ जो है यो ततैया भी जिसको बोलते हैं, जिसको पंजाबी में डेमू भी बोलते हैं और मुख्तलिफ नामों से लोग उसको पुकारते हैं, तो अगर खुदा ना खास्ता किसी को वो काट ले तो उसका जो वैनम है उसकी जो कंपोजिशन है वो अल्कलाइन है, यानी कि 7 से ऊपर है, तकरीबन 7, 7.5 के दरमियान रेंज करती है उसकी कंपोजिशन। तो अगर खुदा ना खास्ता किसी को भेड़ ने काटा है तो शहद की मक्खी के बरखिलाफ आप अल्कली को आपने न्यूट्रलाइज करना है एसिड के साथ। तो घर में अमूमन लीमू पड़े हुए होते हैं या सिरका पड़ा हुआ होता है। सिरका भी एक एसिटिक एसिड है और लीमू के अंदर भी सिट्रिक एसिड होता है, बड़े माइल्ड से या हल्के से तेज़ाब होते हैं ये। अगर खुदा ना खास्ता किसी को भेड़ ने डस लिया है, काट लिया है, तो उस जगह के ऊपर आपने लीमू काट के उसका सिर्फ एक कतरा लगाना है, तो आपको पता भी नहीं चलेगा भेड़ ने काटा है या नहीं काटा, ना सूजन होगी ना कोई तकलीफ होगी। नाजरीन, शहद की मक्खी के बारे में मैं एक बड़ी अजीब सी बात आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान में 4 अक़साम की शहद की मक्खियाँ पाई जाती हैं। 4 इनकी जो ख़ास खास अक़साम है 4 हैं। तो भेड़ों की बहुत सारी अक़साम हैं लेकिन दोनों में फ़र्क ये है कि एक भेड़ जो है वो एक से ज़्यादा दफ़ा मुतअद्दिद बार
کسی ایک بندے کو یا کسی کو ڈنک مار سکتی ہے، لیکن شہد کی مکھی جو ہے اس کی مجبوری ہے کہ وہ زندگی میں ایک ہی دفعہ کسی کو ڈنک مار سکتی ہے، اور اگر ڈنک مار لے تو وہ چند گھنٹوں کے بعد یا ایک دن میں یا میکسیمم 2 دن میں اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ یہ ایک عجیب فینامنا ہے کہ کوئی بھی جاندار کسی دوسرے کے اوپر اٹیک خام خواہ نہیں کرتا، حملہ خام خواہ نہیں کرتا، صرف اسی حالت میں کرتا ہے جب اس کی جان کو خطرہ ہو یا اس کے بچوں کو یا اس کے نیسٹ کو خطرہ ہو، تب وہ اگریسو ہوتا ہے اور دوسرے کے اوپر حملہ کرتا ہے یا اس کی جو ٹیریٹری میں آئے اس کے اوپر حملہ کرتا ہے۔ شہد کی مکھی بھی جب دیکھتی ہے کہ اب اس کی جان پہ بن گئی ہے، اب اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے یا اس کے چھتے کی طرف کوئی آ رہا ہے، تب وہ مجبوراً انتہائی مجبوری کی حالت میں ڈنک مارتی ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ اس کا ڈنک جو ہے جیسے ایک نیزہ ہوتا ہے یا تیر ہوتا ہے یا مچھلی پکڑنے والی ہک ہے، کانٹا ہے، اس کی آگے نوک ہوتی ہے اور اس کے پیچھے 2 اس طرح سے بنے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہ اندر پینیٹریٹ تو کر جاتے ہیں لیکن باہر نہیں نکلتے، تو اس کے جو چھوٹے چھوٹے دندانے ہوتے ہیں وہ اس کو باہر نکلنے سے اس میں رکاوٹ پیدا کرتے ہیں۔ اسی طرح جو شہد کی مکھی کا ڈنک ہوتا ہے جس کو سٹنگر بھی کہتے ہیں یا سٹنگ کہہ لیں، کہ وہ پینیٹریٹ تو ایزیلی ہو جاتا ہے لیکن باہر نکلتے وقت الٹے اس کے ہک ہوتے ہیں اس طرح کہ وہ باہر نکلتے نہیں ہیں، اور مکھی جب اڑنے کی کوشش کرتی ہے تو اس کا جو لوور ایلیمنٹری کینال ہے وہ اس کے کچھ مسلز یہ سارے ڈنک کے ساتھ باہر نکل جاتے ہیں، کچھ اس کے مسلز، اس کا وسرا جو بھی ہے یہ ڈنک کے ساتھ باہر نکل جاتے ہیں اور مکھی کی الٹیمیٹلی موت واقع ہو جاتی ہے۔ تو مکھی جو ہے وہ بالکل آخری سٹیج پہ جا کے ڈنک مارتی ہے، ادروائز وہ اوائڈ کرتی ہے کہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ میں نے ڈنک مارا تو میری زندگی کا اختتام ہے۔ ایک اور بات شہد کی مکھی میں بتا دوں کہ یہ آپ لوگوں کا اکثر مشاہدہ ہوگا کہ پاکستان کے جو وسطی علاقے ہیں جیسے سینٹرل پنجاب ہے، اپر پنجاب ہے، لوور پنجاب ہے، یا ایسے علاقے جہاں پہ ایگریکلچرل پریکٹسز بہت زیادہ ہیں، یعنی کہ کاشتکاری بڑی زیادہ ہوتی ہے، فصلیں بہت اگائی جاتی ہیں، وہاں پہ شہد کی مکھیاں بہت کم ہو گئی ہیں۔ اور جو پہاڑی علاقے ہیں جیسے ہمارا جو کوہ ہمالیہ کا سلسلہ ہے کشمیر میں، یا جو سالٹ رینج میں ہمارے پہاڑی سلسلہ ہے، یا کوہ سلیمان ہے، یا سندھ میں نیچے اگر جائیں تو تھرپارکر کا علاقہ ہے، یا بلوچستان کا جو ساحلی پٹی ہے وہاں پہ کیکر اور یہ جو پھلائی کے درخت بے شمار ہیں، جنگل بہت وسیع جنگل ہیں، تو ان علاقوں میں شہد کی مکھی، چھوٹی مکھی، بڑی مکھی، پہاڑی مکھی، یہ بہت زیادہ تعداد میں ان کے چھتے اب بھی نظر آتے ہیں، ملتے ہیں۔ تو جو ایگریکلچرل لینڈز ہیں وہاں پہ ان کے یہاں سے موو کر جانے کی جو بنیادی وجہ ہے، اتنی زیادہ کھادیں ڈالی جاتی ہیں، اتنے زیادہ سپرے کیے جاتے ہیں، انسیکٹیسائڈ، پیسٹیسائڈ، روڈینٹیسائڈ کے پودوں کے اوپر یا پھولوں کے اوپر۔ ہمارے ہاں لوگوں کو اویئرنس ایسی نہیں ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ شہد کی مکھیاں ان کی فصلوں کا نقصان کرتی ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ شہد کی مکھیاں اگر نہ ہوں تو پولینیشن نہ ہو اور فصلوں میں وہ ییلڈ نہ آئے یا پیداوار وہ نہ ہو، باغات میں اگر سپرے نہ کیے جائیں، شہد کی مکھیوں کو الاؤ کیا جائے تو بہت زیادہ مقدار میں پھل بھی پیدا ہوتے ہیں۔ جو ڈیولپ کنٹریز ہیں، ترقی یافتہ ممالک ہیں، وہاں پہ جو ہارٹیکلچرسٹ ہیں یا باغبان ہیں جن کے میل ہا میل میں باغات ہوتے ہیں، وہ جو شہد کی مکھیاں پالنے والے لوگ ہیں ان کو پیسے دے کر بلاتے ہیں کہ ہمارے باغات میں لا کے جب فلاورنگ ہوتی ہے، پھول آتے ہیں تو وہ اپنے باغات میں ان کو بلاتے ہیں اور ان کو پے کرتے ہیں کہ آپ اپنے باکس مکھیوں کے یہاں پہ رکھیں۔ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ جتنی زیادہ مکھیاں یہاں پہ ہوں گی، پولینیشن اتنی زیادہ ہوگی، اتنا زیادہ پھل آئے گا۔